سوال ہے سورہ بروج میں مذکور شاہد و مشہود سے کیا مراد ہے؟ جواب ہے شاہد سے مراد عرفہ اور مشہود سے مراد جمعے کا دن ہے۔ سوال ہے آپ کس صورت کے ذریعے نبی اور کس صورت کے ذریعے رسول بنائے گئے؟ جواب ہے آپ اقرا کے ذریعے نبی اور مدثر کے ذریعے رسول بنائے گئے۔ سوال ہے نیل پالش ناخن پر لگی ہو تو وضو اور غسل کا کیا حکم ہے؟ جواب ہے نیل پالش کا اتارنا ضروری ہے۔ سوال کس برتن میں اگر بلی نے منہ مار دیا تو کیا ہوگا؟ جواب ہے مکروہ ہو گیا۔ سوال حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی سب سے چھوٹی زوجہ محترمہ کون ہے؟ جواب ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی سب سے چھوٹی زوجہ محترمہ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا ہے۔ سوال وہ کون سی قوم ہے جو 300 سال تک سوتی رہی؟ جواب ہے اصحاب کہف۔ سوال قرآن مجید فرقان الحمید میں نجم یعنی ستارے کا ذکر کتنی بار آیا ہے؟ جواب ہے قرآن مجید میں نجم یعنی ستارے کا ذکر 13 بار آیا ہے۔ سوال نکاح کرنا کیسا ہے؟ جواب ہے سنت۔ سوال کون سے نبی اپنی قبر میں خود جا کر لیٹے تھے؟ جواب ہے حضرت ہارون علیہ السلام۔ سوال ہے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا سینہ مبارک کتنی مرتبہ چاک کیا گیا؟ جواب ہے 4 بار۔ سوال ہے دنیا میں سب سے پہلے مہندی کا استعمال اللہ تعالیٰ کے کس نبی نے کیا تھا؟ جواب ہے حضرت ابراہیم علیہ السلام نے۔ سوال ہے کون سے نبی نے 180 شہر تعمیر کیے تھے؟ جواب ہے حضرت ادریس علیہ السلام نے۔ سوال ہے کائنات میں سب سے زیادہ علم کس نبی کے پاس تھا؟ جواب ہے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس۔ سوال ہے کس پانی کو دیکھنے سے نظر تیز ہوتی ہے؟ جواب ہے آب زمزم کا پانی۔ سوال کون سا جانور فرشتوں کو دیکھ کر بولتا ہے؟ جواب ہے مرغا۔ سوال یاجوج ماجوج کس نبی کی اولاد میں سے ہیں؟
जवाब है हजरत नूह अलैहिस्सलाम। सवाल, वो कौन सी चीज है जिसमें ना गोश्त है और ना खून लेकिन फिर भी वो सांस लेती है? जवाब है सुबह। अल्लाह पाक फरमाता है, कसम है सुबह की जब वो सांस ले। सवाल, किस नबी की कौम पत्थर बन गई थी? जवाब है हजरत लूत अलैहिस्सलाम। सवाल है, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तरबूज किस चीज के साथ इस्तेमाल फरमाते थे? जवाब है खजूर। सवाल है, सबसे पहले मिसवाक किसने इजाद की थी? जवाब है हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने। सवाल है, सबसे पहले अल्लाह ताला ने किस जानवर को पैदा फरमाया था? जवाब है मछली को पैदा फरमाया। सवाल है, कौन से नबी ने सबसे पहले मूंछें कटवाई थी? जवाब है हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने। सवाल, हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सबसे पहले किस गज़वा में शिरकत की? जवाब है हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने गज़वा अबवा में शिरकत की। सवाल है, सबसे पहले अरबी जबान किसने बोली थी? जवाब है हजरत हुद अलैहिस्सलाम ने। सवाल है, वो कौन सा ऐसा कीड़ा है जो खुद ही अपनी हलाकत की जगह पहुंच जाता है? जवाब है वो मक्खी है जो खुद ही अपनी हलाकत की जगह पहुंच जाती है। सवाल है, जब हजरत आदम अलैहिस्सलाम दुनिया में तशरीफ लाए तो उस वक्त जमीन पर कौन कौन से जानवर थे? जवाब है उस वक्त खुशकी पर टिड्डी और तरी में मछली थी। सवाल है, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कंघी किस चीज की बनी हुई थी? जवाब है हाथी के दांत की। सवाल है, अल्लाह ताला के बनाए हुए कौन कौन से मुर्दार जानवर हलाल हैं? जवाब है दो मुर्दार जानवर हलाल हैं, मछली और टिड्डी। सवाल है, क्या आपको मालूम है कि चूहे की पैदाइश किस तरह हुई थी? जवाब है, इस तरह के कश्ती नूह में इबलीस ने जब खंजीर की पेशानी पर हाथ फेरा तो दो चूहे नर और मादा पैदा हुए। सवाल है, वो कौन से नबी पैदा होने के बाद एक दिन में इतना बड़ा होते जितना दूसरे बच्चे एक साल में होते हैं? जवाब है हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम। सवाल है, वो कौन से नबी हैं जो नमाज में मशगूल हो जाते तो दिल की आवाज 2 मील दूर तक जाती थी? जवाब है हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम।
سوال ہے وہ کون سے نبی ہیں جنہوں نے 12 سال کی عمر میں تبلیغ کرنا شروع کر دی؟ جواب ہے حضرت عیسیٰ علیہ السلام۔